वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और आज हमारा जो ऑनलाइन लेक्चर्स का सिलसिला हमने शुरू कर रखा है उसका 14th लेक्चर है। तो आइए अब हम देखते हैं कि आज हम अपने लेक्चर में क्या पढ़ने वाले हैं। जी तो स्टूडेंट्स, कल हमने अपने सेकेंड ईयर के सिलेबस का जो चैप्टर नंबर 6 है, रोगनियात और चिकनाई, वो शुरू किया था। और आज का हमारा जो लेक्चर है वो हमारे कल के लेक्चर की कंटिन्यूएशन है। आज भी हम रोगनियात और चिकनाई के बारे में ही बात करेंगे। जी, कल हमने बात की थी इंसानी जिस्म में रोगनियात के काम के बारे में, और अभी आपके सामने आपकी बुक का पेज डिस्प्ले किया गया है। कल हमने जो पहले 3 काम थे रोगनियात के इंसानी जिस्म में, हमने उनके बारे में बात की थी। अब आज हम उससे आगे बात करेंगे। तो जो इंसानी जिस्म में रोगनियात का चौथा अहम काम है वो ये है कि ये रोगनियात जो हैं वो इंसानी जिस्म के जो अंदरूनी अज़ा होते हैं उनके गिर्द चर्बी की एक मुनासिब तह बनाती हैं और उन्हें किसी भी किस्म के चोट, सदमे और मुख्तलिफ ख़तरात से महफूज रखती हैं, और इस तरह से जिगर, तिली, दिल और गुर्दों को मुनासिब जगह पर कायम रखने में मदद देती हैं। इसी तरह से जिल्द, बालों और नाखूनों वगैरह के लिए ज़रूरी अज्जा मुहैया करती हैं। ये मैं बता दूं कि ये जो रोगनियात के अंदर एक एसेंशियल फैटी एसिड होता है जिसको हम लिनोलिक एसिड कहते हैं। और ये लिनोलिक एसिड जो है हमारे जिल्द के अंदर जो कुदरती चमक होती है वो इस लिनोलिक एसिड की वजह से होती है। बालों के अंदर एक कुदरती चमक होती है वो भी इस लिनोलिक एसिड की वजह से होती है, और यही कुदरती चमक हमारे नाखूनों में भी मौजूद होती है जो कि लिनोलिक एसिड की वजह से होती है। तो रोगनियात जो हैं वो हमारे जिल्द, बालों और नाखूनों के लिए भी ज़रूरी अज्जा मुहैया करती हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसको हम सेटाइटी वैल्यू कहते हैं, जिसको हम शिकम सेरी की खासियत कहते हैं। शिकम कहते हैं पेट को और सेर कहते हैं भरने को। तो ये जो रोगनी ग़िज़ाएँ होती हैं ये जल्द आपके पेट को भरती हैं और ज़्यादा देर तक आपके मैदे में रहती हैं, देर से हज़म होती हैं और आपको अपना मैदा खाली महसूस नहीं होता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि इनकी सेटाइटी वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई है, यानी कि इनमें शिकम सेरी की खासियत बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो रोगनी ग़िज़ाएँ जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता और देर से हज़म होती हैं, जिसकी वजह से भूख जल्दी नहीं लगती है, और ये मैदे और भूख को तमानियत बख्शती हैं। मैदे में देर तक ठहरने की इस खासियत को शिकम सेरी यानी सेटाइटी वैल्यू कहते हैं। अब इसके बाद जो नेक्स्ट काम है वो ये है कि चिकनी ग़िज़ाएँ जो हैं वो विटामिन ए, डी, ई और के कुदरती ज़राए हैं। इसके अलावा इनमें ऐसा ज़रूरी रोगनी तरशा यानी एसेंशियल फैटी एसिड लिनोलिक एसिड मौजूद होता है जिसे जिस्म खुद तख्लीक नहीं कर सकता है। और फिर क्या होता है कि इस लिनोलिक एसिड की अदम मौजूदगी में नशोनुमा मुतासिर होती है, जिल्द खुरदरी होकर ज़ख्मी हो जाती है और बिलाखिर एक्जिमा की शक्ल इख्तियार कर लेती है। रोगनियात निज़ाम इंहज़ाम और खुराक के जुज़्वे बदन बनने में मुआविन होती हैं और ये ज़हनी याददाश्त में मुंसलिक खामरे की तामीर में मदद देती हैं। रोगनियात खुराक को खुश जायका बनाती हैं। इनकी अदम मौजूदगी से खुराक बिल्कुल खुश्क और बेजायका महसूस होती है। रोगनियात के अंदरूनी जिस्म के अंदरूनी अज़ा के गिर्द चिकनाई की बारीक तह यानी लुब्रिकेशन या चिकनी झिल्ली बनाती हैं, खुसूसन जोड़ों के दरमियान, जो इन जोड़ों को रगड़ से महफूज रखती है। हमारे जिस्म के जो जोड़ हैं, जैसे घुटने का जोड़ है, कोहनी का जोड़ है, ये जो जोड़ हैं इनकी हड्डियां आपस में रगड़ खाती हैं, और जो लुब्रिकेशन होती है ये इन जो हड्डियां हैं इनको रगड़ से बचाती है, इनको तकलीफ से बचाती है। और बिल्कुल जैसे नट बोल्ट के दरमियान हम ग्रीस लगाकर उनको लुब्रिकेट करते हैं, इसी तरह से हमारे जिस्म के वो वाले जोड़ जो तीनों 3 डायमेंशनल मूवमेंट करते हैं उनके दरमियान ही चिकनी लुब्रिकेशन मौजूद होती है। जी स्टूडेंट्स, अब हम बात करेंगे इंसानी जिस्म में रोगनियात की कमी के क्या क्या असरात होते हैं। तो याद रखिए, जो किसी भी न्यूट्रिएंट का इंसानी जिस्म में काम होता है वो ही उसकी डेफिशिएंसी सिम्टम्स भी होती है, जैसे हम प्रोटीन्स में पढ़कर आए थे, अभी हम यहाँ पर भी देखेंगे। वैसे तो बात यह है कि हमारी खुराक में रोगनियात की कमी नहीं होने पाती, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ये कसरत से हमारी खुराक में पाई जाती हैं रोगनियात। लेकिन
اگر مکھن بالائی وغیرہ کی صورت میں روغنیات استعمال نہ بھی کی جائے تو سالن، پراٹھے، پوری، حلوہ، آئس کریم، بادام، مونگ پھلی، کیک، پیسٹری اور روزمرہ کی متعدد کھائی جانے والی چیزوں میں موجود ان کی مقدار روزانہ ضرورت پوری کرنے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کاربوہائیڈریٹ اور پروٹینی غذاؤں کی مقدار اگر ضرورت سے زیادہ ہو تو زائد مقدار میں بھی چکنائی میں تبدیل ہو کر جسم میں جمع ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر کسی وجہ سے چکنائی کی مقدار مسلسل کم ہوتی رہے تو اس سے جسم میں مندرجہ ذیل اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا کیا ہے کہ جسم کمزور، دبلا اور لاغر ہو جاتا ہے اور جسم میں گداز پن کے بجائے ہڈیاں زیادہ ہو جاتی ہیں۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ہے وہ ہے جسم میں کام کاج کے لیے قوت اور حرارت کی کمی ہو جاتی ہے، جلد کھردری، خشک اور زخمی ہو جاتی ہے، جس سے نتیجتاً ایگزیما کی بیماری لاحق ہو جاتی ہے۔ اندرونی اعضاء کے گرد مرطوب اور چکنی جھلی بھی خشکی کی وجہ سے درد اور کھردرا پن سے پیدا ہونے لگتا ہے۔ متعدد خامنوں کی ساخت اور عمل اثر انداز ہوتے ہیں جو کئی تکالیف کا موجب ہوتے ہیں۔ چکنائی میں حل شدہ وٹامن اے، ڈی، ای اور کے خوراک سے میسر نہیں ہوتے جو مزید کئی بیماریوں کا باعث بنتے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، جیسے کسی چیز کی کمی جو ہے اس کے بڑے خطرناک اثرات مرتب ہوتے ہیں، اسی ہی کسی چیز کی جو زیادتی ہے وہ بھی انسانی جسم میں بڑے ہی برے اور بڑے خوفناک اثرات مرتب کرتی ہے۔ تو ہماری غذاؤں میں چکنائی دار تلی ہوئی غذاؤں کا استعمال اتنی فراوانی سے ہوتا ہے کہ اس کی کمی کے بجائے اکثر زیادتی ہو جاتی ہے، جس کے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور انسان کئی مہلک بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ سب سے پہلے دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے کہ حیواناتی چکنائی میں ایک کولیسٹرول نامی مادہ ہوتا ہے جو خون کی شریانوں کی دیواروں میں جمنے لگتا ہے۔ اس سے شریانیں تنگ ہو جاتی ہیں، دوران خون میں دقت پیدا ہوتی ہے جو دل کی تکلیف کا باعث بنتی ہے اور نظام دوران خون میں خرابی، بلڈ پریشر کا باعث بنتی ہے۔ دوسرا کیا ہے کہ خون گاڑھا ہو جاتا ہے اور بعض اوقات چھوٹے ذرے کی صورت میں لوتھڑا یعنی کلاٹ سا بننے لگتا ہے جو اگر کسی باریک شریان میں پھنس جائے تو اس حصے میں خون کی فراہمی نہ ہو سکنے سے اس حصے کے لیے فالج یعنی پیرالسس کا باعث بنتا ہے، اور اگر دل میں پھنس جائے تو ہارٹ اٹیک یا ہارٹ فیلئر کا موجب بھی بنتا ہے۔ اب اس کے بعد نیکسٹ کیا ہے کہ کاربوہائیڈریٹ اور پروٹین کے مقابلے میں 2 گنا سے زیادہ حرارے فراہم کرنے کے باعث اس سے وزن میں ضرورت سے زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے، جسم موٹا اور بھدا ہو جاتا ہے، جسے موٹاپے کی بیماری یعنی اوبیسٹی کہتے ہیں۔ موٹاپے سے نہ صرف شخصیت بدوضع اور غیر دلکش ہو جاتی ہے بلکہ یہ متعدد مہلک امراض کا باعث بنتا ہے۔ اس سے بلڈ پریشر، دل کی تکالیف، جوڑوں کی تکلیف اور ڈائبٹیز جیسی امراض لاحق ہو جاتی ہیں۔ جی، اب روغنیات کی یومیہ ضرورت اور روغنیات کے ہم ذرائع دیکھیں گے۔ تو روغنیات کی مطلوبہ مقدار کا تعین نہیں کیا جا سکتا، البتہ جسم کی ضرورت پوری کرنے کے لیے روزانہ تقریباً 70 سے 80 گرام چکنائی ہماری غذا میں ضرور شامل ہونی چاہیے، اور اس 70 سے 80 گرام میں بھی جو ہے صرف جو سیر شدہ روغنیات ہیں وہ 30% ہونی چاہیے، 30% ہونی چاہیے۔ اور اب روغنیات کے ذرائع دیکھیں گے کہ خوراک میں روغنیات کے بہترین ذرائع نباتاتی غذائیں ہوتی ہیں جن میں بیجوں کے تیل، تل، مونگ پھلی، بادام، کھوپرے، سویابین، سرسوں، مکئی اور زیتون وغیرہ کے تیل شامل ہیں۔ حیواناتی ذرائع میں روغنی مادوں کے اعتبار سے ایک دوسرے سے مختلف حیثیت رکھتے ہیں۔ سالمن مچھلی اور کاڈ مچھلی کا تیل روغنی ذریعے کی ایک مثال ہے۔ سفید پنیر کے علاوہ باقی تمام پنیروں میں کافی مقدار میں چکنائی موجود ہوتی ہے۔ دودھ میں کریم یا بالائی کی صورت میں اور ان کے مکھن اور گھی وغیرہ میں بھی کافی مقدار میں چکنائی موجود ہوتی ہے، جبکہ انڈے کی زردی میں تھوڑی مقدار میں چکنائی پائی جاتی ہے۔ تازہ پھلوں اور سبزیوں میں چکنائی تقریباً موجود نہیں ہوتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا چیپٹر نمبر 6 جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویک ہم ایک نئے ٹاپک اور ایک نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔